गॉड बिलव्स मिनिस्ट्रीज पेश करते हैं खुदा और इंसान का मिलाप, पास्टर जोश के साथ। हमारे प्रोग्राम खुदा और इंसान का मिलाप में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं पास्टर जोश और बहुत ही खुश हूं कि आज आप हमारे साथ एक मरतबा फिर से शामिल हुए हैं। हम यूहन्ना की किताब का मुतालिया जारी रखेंगे और आज हम यूहन्ना 7 बाब का मुतालिया करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम ऐसा करें, आइए दुआ से अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हमारे आसमानी बाप, मैं इस दिन के लिए तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने हमें ये मौका दिया कि एक मरतबा फिर इकट्ठे होकर तेरे कलाम को पढ़ सकें और तेरे कलाम की सच्चाइयों को जान सकें। पाक रूह, मैं तेरी मौजूदगी के लिए दुआ करता हूँ। खुदावंद, मैं दुआ करता हूँ कि इस सारे वक्त में तू हमारी रहनुमाई करना और हमें ये फजल देना कि हम तेरे कलाम को समझ सकें और ये जान सके कि तू अपने कलाम के वसीला से हमसे क्या कहना चाहता है। इसी तरह से पाक रूह, मैं दुआ करता हूँ कि तू मेरे होंठों को छू और मुझे वो अल्फाज दे जो तू मुझसे कहलवाना चाहता है। खुदावंद, मैं ये दुआ करता हूँ कि तू तमाम सुनने वालों के कानों को छू, ताकि वो न सिर्फ तेरे कलाम को सुन सकें बल्कि ये भी समझ सकें कि तू उन्हें क्या बताना चाहता है। और खुदावंद, मैं तुझसे मिन्नत करता हूँ कि तू हमारे दिलों को भी तैयार कर और हमारे दिलों में अपने कलाम के बीज को बो, ताकि तेरा कलाम हमारी जिंदगियों में 100% फल ला सके और हमें मुकम्मल तौर पर तब्दील कर सके। खुदावंद, तेरा शुक्र हो। कुछ मांगता हूँ यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो जैसे कि मैंने कहा था कि हम यूहन्ना 7 बाब का मुतालिया करेंगे, तो आइए पहली आयत से शुरू करते हैं। यूहन्ना 7 बाब 1 से 18 आयत। इन बातों के बाद यीशु गलील में फिरता रहा, क्योंकि यहूदिया में फिरना ना चाहता था, इसलिए कि यहूदी उसके कत्ल की कोशिश में थे और यहूदियों की ईद ख़याम नज़दीक थी। बस उसके भाइयों ने उससे कहा, यहाँ से रवाना होकर यहूदिया को चला जा, ताकि जो काम तू करता है उन्हें तेरे शागिर्द भी देखें, क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मशहूर होना चाहे और छुप कर काम करे। अगर तू ये काम करता है तो अपने आप को दुनिया पर जाहिर कर, क्योंकि उसके भाई भी उस पर ईमान ना लाए थे। बस यीशु ने उनसे कहा कि मेरा तो अभी वक्त नहीं आया, मगर तुम्हारे लिए सब वक्त हैं। दुनिया तुमसे अदावत नहीं रख सकती, लेकिन मुझसे रखती है, क्योंकि मैं उस पर गवाही देता हूँ कि उसके काम बुरे हैं। तुम ईद में जाओ, मैं अभी इस ईद में नहीं जाता, क्योंकि अभी तक मेरा वक्त पूरा नहीं हुआ। ये बातें उनसे कहकर वो गलील में ही रहा। लेकिन जब उसके भाई ईद में चले गए, उस वक्त वो भी गया, ज़ाहिरन नहीं बल्कि गोया पोशीदा। बस यहूदी उसे ईद में ये कहकर ढूंढने लगे कि वो कहाँ है, और लोगों में उसकी बाबत चुपके चुपके बहुत सी गुफ्तगू हुई। बाज कहते थे वो नेक है और बाज कहते थे नहीं, बल्कि वो लोगों को गुमराह करता है। तो भी यहूदियों के डर से कोई शख्स उसकी बाबत साफ साफ ना कहता था। और जब ईद के आधे दिन गुजर गए तो यीशु हैकल में जाकर तालीम देने लगा। बस यहूदियों ने ताज्जुब करके कहा कि इसको बगैर पढ़े क्यों कर इल्म आ गया। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि मेरी तालीम मेरी नहीं बल्कि मेरे भेजने वाले की है। अगर कोई उसकी मर्जी पर चलना चाहे तो वो इस तालीम की बाबत जान जाएगा कि खुदा की तरफ से है या मैं अपनी तरफ से कहता हूँ। जो अपनी तरफ से कुछ कहता है वो अपनी इज्जत चाहता है, लेकिन जो अपने भेजने वाले की इज्जत चाहता है वो सच्चा है और उसमें नाराजगी नहीं। तो बस हम यहीं तक पढ़ेंगे और जो हवाला हमने पढ़ा उसके मुतालिक बात करेंगे। अब ये जो हवाला हमने पढ़ा उसमें से 2 अहम नुकात वाज़ेह करना चाहूंगा। पहला ये कि इस हवाले में किस बारे में बात की गई है। इस हवाले में ये बताया गया है कि यीशु मसीह क्या कर रहे हैं, वो क्या सोचते हैं और दुनिया में लोग किस तरह की सोच रखते हैं। और आप ये देख सकते हैं कि इस हवाले से हमें ये मालूम होता है कि यीशु मसीह किस तरह चीज़ें किया करता था और लोग क्या किया करते थे, और ये एक दूसरे के बिल्कुल मुखालिफ हैं। यीशु मसीह कहता है कि दुनिया इससे अदावत रखती है, क्योंकि वो इस बात की गवाही देता है कि दुनिया जो कर रही है वो गलत है, वो ठीक नहीं है बल्कि वो गलत है। और आप देख सकते हैं कि उसके भाइयों ने उसके साथ कैसा बर्ताव किया। वो दुनियावी हैसियत से सोच रहे थे। उन्होंने सोचा कि यीशु मसीह शायद अपना नाम बताने की कोशिश कर रहा है, वो शोहरत हासिल करने की कोशिश कर रहा है, और दुनिया यही सब कुछ सोचती है। दुनिया में बहुत से खुदगर्ज लोग हैं जो हर चीज अपनी खुशी के लिए करते हैं, जो अपने लिए पैसा कमाने के लिए काम करते हैं, जो अपने लिए शोहरत हासिल करना चाहते हैं। दुनिया उसी तरह चलती है। इस दुनिया के लोग खुद अपनी जात में मगन है, वो इसी चीज पर तवज्जो देते हैं जो वो हासिल करना चाहते हैं, वो खुद पर तवज्जो देते हैं। लेकिन यीशु मसीह ने खुदा की मर्जी को पूरा किया। वो जमीन पर इसलिए आया ताकि उस मकसद को पूरा कर सके जो खुदा ने उसे पूरा करने के लिए कहा। तो ये 2 फर्क हैं जो यीशु मसीह हमें दिखाना चाहता है, और ये वो 2 फर्क हैं जो हम इस हवाले में देख सकते हैं। और यीशु मसीह खुद परस्त नहीं है, वो अपने मकसद को पूरा नहीं कर रहा, वो अपनी शोहरत को हासिल नहीं कर रहा, बल्कि वो इस सब को पूरा करने की कोशिश कर रहा है जो खुदावंद ने उसे करने को कहा था, जो मकसद खुदावंद ने उसे पूरा करने के लिए कहा था। तो क्योंकि लोगों ने खुदावंद के हुजूर बगावत की, क्योंकि आदम ने खुदावंद के हुजूर बगावत की
उस वक्त से ही इब्ने आदम गुनाह कर रहा है, उस वक्त से ही गुनाह हमारी जिंदगियों का हिस्सा है। तो उन्होंने खुदा से मुंह मोड़ लिया। वो अपनी दुनियावी जिंदगी को तर्क नहीं करना चाहते, वो उस मकसद को पूरा नहीं करना चाहते जिसके लिए खुदावंद ने उन्हें इस दुनिया में भेजा है। तो जब यीशु मसीह इस जमीन पर आया और उसने हमें वो असल मकसद दिखाया जो खुदावंद ने हम इंसानों के लिए रखा था, तो उसने हमें उस असल मकसद से आगाह किया जो खुदावंद ने दुनिया के लिए रखा था। और इसलिए दुनिया उससे अदावत रखती है। वो हर उस चीज से अदावत रखती है जो वो करता है, क्योंकि वो उन्हें उनके असल मकसद के मुतालिक बताता है और वो ये दिखाता है कि दुनिया में लोग वो सब नहीं कर रहे जिसके लिए उन्हें तख्लीक किया गया था। और मसीही होने की हैसियत से हमें इसके मुतालिक सोचना चाहिए कि मसीही जिंदगी दुनियावी जिंदगी से मुख्तलिफ होनी चाहिए। हमें बाकी लोगों जैसा नहीं बनना, हमें खुद परस्त नहीं बनना, हमें सिर्फ अपने मुतालिक नहीं सोचना, हमें अपनी सल्तनत, अपना कारोबार, अपना बैंक अकाउंट, अपनी शोहरत और अपने गुरूर के लिए पैसे कमाने के मुतालिक नहीं सोचना। हमें हर काम में अपना फख्र हासिल करने के लिए नहीं करना या फिर अपने लिए शोहरत हासिल करने की गरज से नहीं करना, बल्कि हमें ये करना है कि हमें उस मकसद को अपनी ज़िंदगी में पूरा करना है जिसके लिए खुदावंद ने हमें तख्लीक किया है। और यीशु मसीह भी हमें यही दिखा रहा है कि उसने अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारी। वो ज़मीन पर इसलिए आया ताकि हमें आसमान की बादशाही के मुतालिक बता सके। वो ज़मीन पर आया ताकि हमें ये दिखा सके कि खुदा ने हमें किस मकसद के लिए तख्लीक किया था। और मसीही होने की हैसियत से हमारा मकसद ये होना चाहिए कि हम यीशु मसीह को अपने खुदावंद और निजात दहिंदा के तौर पर कबूल करें। यीशु मसीह हमारे लिए एक मिसाल है, और अगर हम वाकई खुदावंद को अपना खुदा मानते हैं तो हमें वो सब करना है जो खुदावंद हमें करने के लिए कहता है। हमें खुदा के हुक्म को मानना है और इस मकसद को पूरा करना है जिसके लिए खुदा ने हमें तख्लीक किया है। तो मसीही तर्ज ज़िंदगी और दुनियावी ज़िंदगी में एक वाज़ेह फ़र्क होना चाहिए, क्योंकि ये दोनों मुख्तलिफ हैं। इनमें मुख्तलिफ ख्वाहिशात हैं, इनमें मुख्तलिफ मकासद हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा था कि दुनियावी लोग खुद पर तवज्जो देते हैं ये बहुत खुद गरज दुनिया है। इसके बरक्स एक मसीही अपनी सारी तवज्जो खुदा पर लगाता है और इस बात को मद्देनजर रखता है कि खुदा क्या चाहता है, खुदा की क्या ख्वाहिश है, और इस मकसद को पूरा करता है जिसके लिए खुदा ने उसे तख्लीक किया। तो इस हवाले का पहला हिस्सा था जिसके मुतालिक मैं बात करना चाहता था, और दूसरी चीज़ जिस पर मैं ख़ास तवज्जो देना चाहता हूँ वो यूहन्ना 7 बाब की 16 आयत है। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि मेरी तालीम मेरी नहीं बल्कि मेरे भेजने वाले की है। अगर कोई उसकी मर्जी पर चलना चाहे तो वो इस तालीम की बाबत जान जाएगा कि खुदा की तरफ से है या मैं अपनी तरफ से कहता हूँ। जो अपनी तरफ से कुछ कहता है वो अपनी इज्जत चाहता है, लेकिन जो अपने भेजने वाले की इज्जत चाहता है वो सच्चा है और उसमें नाराज़गी नहीं। तो यीशु मसीह कहता है कि जो कोई खुदा की मर्जी को पूरा करता है वो इस बात को जानता है कि जो कुछ भी यीशु मसीह कहता है वो खुदावन की तरफ से है या नहीं। देखा, ये बहुत अहम है। जिस किसी के पास भी दिल है, जो कोई भी खुदा की मर्जी को पूरा करना चाहता है, वो इस बात को बखूबी जानता है कि खुदा की क्या मर्जी है और क्या नहीं। तो ये सब दिल से शुरू होता है, ये सब हमारे हौसले से शुरू होता है जो कुछ हम करना चाहते हैं। और जैसा कि हम आगे चलकर देखेंगे कि यहूदी रहनुमा, फरीसी, वो सब खुदा की ख्वाहिश को पूरा नहीं करना चाहते थे, बल्कि इसके बजाय वो यहूदी कौम के कायदीन के तौर पर अपनी हैसियत बरकरार रखने की कोशिश कर रहे हैं। और इसीलिए वो ये ना जान सके कि यीशु मसीह कौन है। जब हमारी नीयत खराब होती है, जब हम गलत होते हैं, तो हम खुदा की मर्जी को नहीं जान पाते। ये निहायत ज़रूरी है कि हमारी नीयत ठीक हो। जो कोई भी खुदावन की मर्जी को पूरा करना चाहता है उसे इस बात का यकीन होना चाहिए कि वो खुदा की मर्जी को पूरा कर पाएगा। हमें इस बात के लिए ख्वाहिशमंद होना चाहिए कि हमें खुदा की मर्जी को पूरा करना है, और ये ख्वाहिश हमारी खुद गरज फितरत से पैदा नहीं हो सकती, बल्कि ये ख्वाहिश हमारे अंदर उस वक्त जन्म लेती है जब खुदा का रूह हमें छूता है। और क्या आपको याद है कि हमने कुछ वक्त पहले, कुछ हवाले पहले या कुछ बाब पहले ही कहा था कि जब हम खुदा की प्रस्तिश करते हैं तो हमें रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करनी चाहिए। तो जब खुदा का रूह हमें छूता है तो ही हमारे अंदर ये ख्वाहिश पैदा होती है कि हम खुदावन को जानें और उसकी मर्जी को अपनी जिंदगी में पूरा करें। ये एक रूहानी दायरा है। तो मसीहत जज्बात के मुतालिक नहीं है, और जाहिर है कि इसमें अक़लियत पसंदी तो बिल्कुल नहीं है। जज्बात का मतलब है कि हम कैसा महसूस करते हैं, क्या हम खुशी महसूस करते हैं या फिर हम उदास हैं। जज्बात का मतलब यही है
کہ ہم اپنی زندگی گزارنے کے لیے احساسات کا استعمال کرتے ہیں، جبکہ عقلیت پسندی کا تعلق صرف ذہن سے ہے کہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ مجھے سب کچھ معلوم ہونا چاہیے، اور اس سے پہلے کہ میں کسی چیز پر ایمان لاؤں مجھے سب پتہ ہونا چاہیے، لیکن یہ سب جسمانی خواہشات ہیں۔ اور میں ایک مرتبہ پھر کہوں گا کہ مسیحیت روح کے متعلق ہے، کیونکہ جب ہم خدا کی پرستش کرتے ہیں تو ہمیں روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرنی چاہیے، اور جب ہم ایسا کرتے ہیں تو خدا کا روح ہمیں چھوتا ہے، تو ہم روحانی طور پر زندگی گزارنے لگ جاتے ہیں، یہاں تک کہ جب ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، جب ہم خداوند کو جانتے ہیں، تو یہ جسم کی طرف سے نہیں ہوتا، یہ ہمارے جذبات یا پھر ہماری عقل سے نہیں ہوتا۔ یہ اس لیے نہیں ہوتا کہ ہم اس قدر جذباتی ہو گئے ہیں کہ ہم یسوع مسیح پر ایمان رکھنا چاہتے ہیں۔ ہاں، میں مانتا ہوں کہ ہمارے جذبات کا بھی ہم پر اثر ہوتا ہے، لیکن ہم صرف اس ایک پہلو کی وجہ سے یسوع پر ایمان نہیں رکھتے۔ اسی طرح سے ایسا نہیں ہوتا کہ جب ہم خدا پر ایمان لاتے ہیں تو ہم فوراً سے خدا کے متعلق وہ سب کچھ جان جاتے ہیں جو ہم جاننا چاہتے ہیں۔ نہیں، کیونکہ خدا ہماری سوچ سے بالاتر ہے، وہ ہماری عقل، ہماری سمجھ سے بالکل باہر ہے۔ تو یہ سچ ہے کہ یہ جذبات کا حصہ ہے اور یہ عقلیت پسندی کا حصہ ہے، لیکن جب ہم خدا کو جاننے کی خواہش رکھتے ہیں، جب ہم خدا کے پاس آتے ہیں، تو یہ دراصل خدا کا روح ہے جو ہمیں اس کے پاس لے کر آتا ہے۔ تو یہ روحانیت کے عین مطابق ہے کہ ہم روح اور سچائی کے ساتھ اس کی پرستش کریں۔ ہمیں اپنی روح میں اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے اور ہمیں اپنی روحانی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اسی طرح سے ہم خدا کے قریب آ سکتے ہیں۔ یہیں سے خدا انسان کی روح کو اپنی طرف کھینچتا ہے، یہیں سے انسان کے اندر خدا کو جاننے کی خواہش پیدا ہوتی ہے اور خدا کی مرضی کو پورا کرنے کی خواہش پیدا ہوتی ہے۔ صرف جب ہم خود کو روحانی طور پر پیدا کرتے ہیں، جب ہم روحانی سچائیوں کو اپنی زندگی میں لیتے ہیں، تبھی ہم روح اور سچائی سے اپنے خدا کی پرستش کر سکتے ہیں، اور روحانی سچائیوں کو جاننے کے بعد ہی ہم خداوند کے پاس آ سکتے ہیں۔ تو ہی ہم اس سچائی کو جان سکتے ہیں کہ خداوند کون ہے۔ ہم اس سچائی کو جان سکتے ہیں کہ یسوع نے ہمارے لیے کیا کیا اور وہ کون ہے۔ تو اس سے پہلے کہ میں کلام کو جاری رکھوں، میں ان تمام لوگوں کو موقع دینا چاہوں گا جنہوں نے کبھی یسوع مسیح کو اپنے خداوند اور اپنے نجات دہندہ کے طور پر قبول نہیں کیا، تو میں آپ سے کہوں گا کہ آپ اس کے متعلق سوچیں اور ایسا ہی کریں، کیونکہ میرا یقین ہے کہ جب میں یہ سب آپ کو بتا رہا تھا تو آپ اپنے دل میں یہ سوچ رہے تھے کہ ہاں، کوئی چیز مجھے کھینچ رہی ہے، کچھ ایسا جسے آپ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے، اور کچھ ایسا جو ہم جانتے ہیں کہ صرف آپ کے جذبات کی وجہ سے ہی نہیں ہے، آپ جانتے ہیں کہ آپ خدا کی بلاہٹ میں ہیں، تاکہ آپ جان سکیں کہ خدا کون ہے۔ آپ کو اس لیے بلایا گیا تاکہ آپ اپنے تخلیق کرنے والے خدا کو جان سکیں اور یہ جان سکیں کہ یسوع مسیح کون ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ دراصل خدا خود آپ کی روح کو چھو رہا ہے، وہ آپ کی روح کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے۔ تو اگر آپ بھی اپنے اندر ایسا محسوس کر رہے ہیں اور آپ کی محسوس کر رہے ہیں کہ خدا آپ کی طرف راغب ہو رہے ہیں، تو میں آپ سے کہوں گا کہ میرے ساتھ مل کر یہ دعا کریں اور یسوع مسیح کی اس قربانی کو قبول کریں جو اس نے صلیب پر ہماری خاطر دی۔ تو اگر آپ خداوند کو اپنے خدا اور نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کرنا چاہتے ہیں اور یہ جاننا چاہتے ہیں کہ خداوند کون ہے، آپ کو تخلیق کرنے والا کون ہے، تو میرے ساتھ مل کر یہ دعا کریں۔ میرے آسمانی باپ، خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں، تیرا روح مجھے تیری طرف کھینچ رہا ہے۔ خداوند میں تیرے حضور اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی تیرے حضور بغاوت کر کے گزاری، میں نے اپنی زندگی اپنی مرضی کے مطابق گزاری اور میں تجھ سے دور ہو گیا اور میں نے تجھے اپنے خدا کے طور پر قبول نہ کیا۔ اور خداوند میں نے اس بات کو جانا، جب میں نے اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزاری تو میں الجھن میں ہی رہا، میں نے اپنی زندگی کو مصیبت میں پایا۔ تو اب خداوند میں واپس تیری طرف لوٹتا ہوں اور میں یہ جانتا ہوں کہ ایسا کرنے کے لیے مجھے تیری اس قربانی پر ایمان لانے کی ضرورت ہے جو یسوع مسیح نے صلیب پر میری خاطر دی۔ تو میں یسوع مسیح کی میری خاطر دی گئی قربانی پر ایمان لاتا ہوں جو اس نے میرے گناہوں کی خاطر دی، اور اس کے بدلے اس نے مجھے وہ تمام برکات دیں جو خداوند اسے دینا چاہتا تھا۔ اور ان میں سے ایک برکت جس کا میں تجربہ حاصل کر سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب میں یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہوں تو میں واپس خدا کے خاندان کا حصہ بن سکتا ہوں۔ تو خداوند میں تیرے حضور اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ یسوع مسیح میری خاطر صلیب پر ہوا اور وہ اب میرا نجات دہندہ ہے، اور نہ صرف وہ میرا نجات دہندہ ہے بلکہ وہ میرا خداوند بھی ہے، اور جو بھی وہ مجھے کرنے کے لیے کہے گا، جیسے وہ مجھے کرنے کو کہے گا، میں پاک روح کے وسیلے سے وہ سب کچھ کروں گا۔ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے پاک روح جیسی نعمت سے ہمیں نوازا۔
यीशु मसीह के नाम से दुआ मांगता हूँ, आमीन। अगर आपने मेरे साथ मिलकर ये दुआ की है तो सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। अब आप नए सिरे से पैदा होने वाले खुदा के फर्जंद हैं। और क्या आपको याद है कि हमने पिछली मर्तबा क्या कहा था कि जो शख्स नए सिरे से पैदा होता है, जो रूहानी तौर पर फिर से पैदा होता है, सिर्फ वही खुदा की बादशाही में दाखिल हो सकता है। तो अब जब आपने मेरे साथ मिलकर ये दुआ की है तो अब आप खुदा की बादशाही में दाखिल हो गए हैं। अब आप खुदा के ख़ानदान का हिस्सा बन गए हैं और आपने एक मर्तबा फिर खुदावंद के साथ एक रिश्ता कायम कर लिया है। खुदा के साथ एक ऐसा रिश्ता कायम कर लिया है जिसमें कोई रुकावट नहीं है। आप जब चाहें उससे बात कर सकते हैं, किसी भी वक्त, जगह और कहीं पर भी आप खुदा से बात कर सकते हैं, क्योंकि वो रूह है। वो किसी एक जगह तक महदूद नहीं है, वो किसी एक वक्त तक महदूद नहीं है और आप जब चाहें, जहां चाहें उससे बात कर सकते हैं। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अपने करीबी चर्च जाते रहें और अपने पास्टर को बताएं कि आपने पास्टर जोश के साथ मिलकर निजात की दुआ की है और बाकायदगी से चर्च जाते रहें और बाइबल मुकद्दस का मुताला करते रहें ताकि आप मसीही ज़िंदगी में तरक्की हासिल कर सकें। तो आप एक मसीही बच्चे की तरह हैं और आपको खुदावंद में मज़ीद बढ़ने की ज़रूरत है। हवाले की तरफ वापस चलते हैं। यूहन्ना 7 बाब उसकी 19 आयत से पढ़ेंगे। यूहन्ना 7 बाब 19 से 24 आयत तक। क्या मूसा ने तुम्हें शरीयत नहीं दी तो भी तुम में से शरीयत पर कोई अमल नहीं करता? तुम क्यों मेरे कत्ल की कोशिश में हो? लोगों ने जवाब दिया, तुझ में तो बदरू है, कौन तेरे कत्ल की कोशिश में है? यीशु ने जवाब में उनसे कहा, मैंने एक काम किया और तुम सब ताजुब करते हो। इस सबब से मूसा ने तुम्हें खतना का हुक्म दिया है, हालांकि वो मूसा की तरफ से नहीं बल्कि बाप दादा से चला आया है। और तुम सबत के दिन आदमी का खतना करते हो। जब सबत को आदमी का खतना किया जाता है ताकि मूसा की शरीयत का हुक्म न टूटे, तो क्या मुझसे इसलिए नाराज हो कि मैंने सबत के दिन एक आदमी को बिल्कुल तंदुरुस्त कर दिया? जाहिर के मुवाफिक फैसला ना करो बल्कि इंसाफ से फैसला करो। बस हम यहीं तक पढ़ते हैं और इस हवाले के मुतालिक बात करते हैं। इस हवाले में यीशु मसीह दरअसल हमें मजहबी रहनुमाओं की सोच के अंदर की खामियां दिखा रहा है कि वो कैसी सोच रखते थे। मजहबी रहनुमा यीशु मसीह पर बहुत गुस्सा थे। वो यीशु मसीह पर इस कदर गुस्सा थे कि वो उसे कत्ल कर देना चाहते थे। और ये हमने इस बाब की पहली और दूसरी आयत में पढ़ा था। और यीशु मसीह उन्हें उनकी खामियां बयान कर रहा है। वो कहता है कि तुम सबत के दिन आदमी का खतना करते हो और तुम्हें इस बात से कोई मसला नहीं है, क्योंकि तुम ये सोचते हो कि तुम शरीयत को पूरा कर रहे हो और शरीयत की पाबंदी कर रहे हो। लेकिन क्योंकि यीशु मसीह ने सबत के दिन किसी को शिफा दी थी, और ये हमने अपने पिछले बाब में पढ़ा था, मेरे ख्याल से आखिरी हिस्से में पढ़ा था, जहां हमने यीशु मसीह को सबत के दिन एक आदमी को शिफा देते हुए देखा और फिर यहूदी उससे नाराज हो गए थे। तो क्या आपने देखा कि लोगों की तरजीहात किस कदर गलत थी? खास तौर पर मैं यीशु मसीह के दौर में मौजूद यहूदी रहनुमाओं, फरीसियों और सदूकियों की बात कर रहा हूं। वो अपनी उन रिवायात की पैरवी करने के लिए इस कदर फिक्रमंद थे जो उन्हें उनके आबा व अजदाद से मिली थी कि उन्होंने अपने उस असल मकसद को खो दिया जिसके लिए खुदा ने हमें शरीयत दी थी। वो इंसान की बनाई गई रिवायात को लेकर इस कदर परेशान थे। और क्या आपको याद है कि दरअसल कोई शरीयत थी ही नहीं। अगर हम पुराने अहदनामे का मुताला करें तो शरीयत पुराने अहदनामे की पहली 5वीं किताबों में दी गई है। उसमें कोई ऐसी शरीयत मौजूद नहीं जिसमें यह लिखा हो कि सबत के दिन आप किसी को शिफा नहीं दे सकते, बल्कि ये तमाम चीज़ें नस्ल दर नस्ल चलती आ रही हैं। ये इंसान के अपने बनाए हुए कवायद और ज़वाबित हैं। वो मजहबी रहनुमा उन रवायात की पैरवी करने के लिए इस कदर फिक्रमंद थे कि उन्होंने उस शख्स के साथ भी खुशी ना मनाई जिसने शिफा पाई थी। वो उस शख्स के शिफा पाने से खुश ना हुए जो बहुत बहुत तवील अरसे से बीमार था, और फिर यीशु मसीह ने उसे शिफा दी। वो उस मौजज़े से खुश नहीं थे। वो उस शख्स के साथ मिलकर खुशी नहीं मना रहे थे जिसे शिफा मिली थी, बल्कि वो यीशु मसीह पर गुस्सा हो गए ऐसा कि उसने सबत के दिन ऐसा हैरत अंगेज मुआवजा किया। तो आप उनकी तरजीहात को देख सकते हैं। और इसीलिए यीशु मसीह जो 24 आयत में कहता है कि जाहिर है कि मुआफिक फैसला ना करो बल्कि इंसाफ से फैसला करो, ये एक ऐसी बात है जिसके मुतालिक सबको, खास तौर पर मसीहियों को सोचना चाहिए। और हमें बहुत मोहतात रहना चाहिए कि हम चीज़ों को किस तरह जज करते हैं और हम क्या कहते हैं और हम एक दूसरे से किस तरह ताल्लुक़ रखते हैं और हमारा शरीयत से क्या ताल्लुक़ है और हमारा बाइबल मुकद्दस से क्या ताल्लुक़ है। हमें मसीह के जैसी ज़हनियत रखने की ज़रूरत है। और जैसा कि मैंने पहले कहा था कि हमें पाक रूह की ज़रूरत है कि वो हमारे पास आए और हमारी रहनुमाई करे
اور ہمیں سچائی سے آگاہ کرے۔ ہمیں پاک روح کی ضرورت ہے کہ وہ آئے اور ہمیں شریعت کا اصل مقصد بتائے، ہمیں قواعد و ضوابط کا اصل مقصد بتائے، ہمیں قواعد و ضوابط کی ایک فہرست بنا کر یہ ہم قواعد و ضوابط کی ایک فہرست بنا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ ٹھیک ہے آپ کو یہ چیزیں کرنی ہیں اور اگر آپ یہ سب کریں گے تو آپ خدا کے حضور راست باز ٹھہرائے جائیں گے۔ یہ بات نہیں ہے، ایسا کبھی بھی نہیں تھا، کیونکہ بائبل مقدس خود کہتی ہے کہ خداوند لوگوں کے دلوں پر نگاہ کرتا ہے، تو وہ دراصل ہماری نیت اور حوصلے کو بھی دیکھتا ہے۔ لیکن جیسا کہ ہم نے ابھی دیکھا کہ یسوع مسیح کہتا ہے کہ وہ انسان کے ارادے کو دیکھتا ہے کہ کیا واقعی انسان خدا کی مرضی کو پورا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، کیا وہ یہ جان سکتا ہے کہ جو تعلیم یسوع مسیح دے رہا ہے وہ خدا کی طرف سے ہے یا نہیں۔ دیکھا، ارادہ اور نیت دونوں بہت اہم ہیں، اور ارادہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ آپ اپنے ارادوں کو پاک روح کے وسیلہ سے مضبوط کر سکتے ہیں۔ مسیحیوں کی زندگی میں پاک روح کا ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہی انہیں خدا کی طرف لے کر آتا ہے اور ان کے اندر خدا کی مرضی کو پورا کرنے کی خواہش پیدا کرتا ہے۔ تو ہمیں ہمیشہ اپنے حوصلے اور اپنی نیت کو دیکھنے کی ضرورت ہے اور خدا سے یہ منت کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ ہمیں صاف دل دے، ایک ایسا دل جسے خداوند کی تلاش ہو، جو اس بات کے لیے فکر مند ہو کہ خدا کیا چاہتا ہے اور اسے کیا پسند ہے، اس تک کیا پہنچ سکتا ہے۔ ہمیں خداوند کی خواہشات کو جاننے کی ضرورت ہے، کیا وہ چاہتا ہے کہ وہ کیا چاہتا ہے، اور ایسا کرنے کے لیے نہایت ضروری ہے کہ ہم پاک روح کے ساتھ ایک مضبوط رشتہ قائم کریں۔ اور میں ایک مرتبہ پھر سے کہنا چاہوں گا کہ پاک روح خدا کا روح ہے، تو ہمیں اس کے پاس آنے کی ضرورت ہے اور ہمیں پاک روح کے ساتھ رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم یہ جان سکیں کہ کون سی چیزیں خدا کو پسند ہیں اور کون سی چیزیں پسند نہیں ہیں، اور ہم یہ بھی جان سکتے ہیں کہ بائبل مقدس میں کچھ خاص قواعد و ضوابط کا ذکر کیوں کیا گیا ہے، کیونکہ ہمیں ہمیشہ اس پر توکل رکھنا چاہیے جس نے بائبل مقدس کو لکھا۔ پاک روح کے وسیلہ سے ہی بائبل مقدس، پاک روح اور خداوند نے خود ہمیں بائبل مقدس دی ہے، اور اگر ہمارے کوئی بھی سوالات ہیں، اگر ہمیں قواعد و ضوابط کے متعلق کچھ سمجھ نہیں آتا یا پھر بائبل مقدس کے متعلق کچھ سمجھ نہیں پاتے، تو ہم جب چاہیں خدا کے پاس جا سکتے ہیں اور اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ وہ ہر چیز کو ہم پر واضح کرے اور ہمیں تعلیم دے اور خود ہماری رہنمائی کرے۔ تو ایک مرتبہ پھر مسیحیوں کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ پاک روح کے ساتھ ایک مضبوط رشتہ قائم کریں، اور ہم لوگ پاک روح کے ساتھ رشتہ صرف اسی وقت قائم کر سکتے ہیں جب ہم یسوع مسیح کو اپنے خداوند اور اپنے نجات دہندہ کے طور پر قبول کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہمیں یسوع پر ایمان رکھنا ہے، پھر ہمیں یسوع مسیح کا شاگرد بننا ہے۔ اور کیا آپ کو یاد ہے کہ پچھلی مرتبہ ہم نے کیا کہا تھا کہ صرف یسوع مسیح کے شاگردوں نے ہی اسے پانی پر چلتے ہوئے دیکھا تھا، صرف یسوع مسیح کے شاگردوں نے ہی اس کے منفرد معجزات کا تجربہ کیا تھا۔ جب ہم یسوع مسیح پر ایمان رکھ کر اپنا پہلا قدم اٹھاتے ہیں، جب ہم خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، تو خداوند ہمیں تعلیم دیتا ہے اور وہ خود ہماری رہنمائی کرتا ہے اور وہ ان تمام لفظوں کو ثابت کرتا ہے جو اس نے خود ہم سے کہے۔ تو ہمارے لیے یہ نہایت ضروری ہے، اور مسیحی ہونے کی حیثیت سے ہمیں ہمیشہ خداوند کی طرف بڑھنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ میں سے بہت سے لوگ جنہوں نے میرے ساتھ ابھی دعا کی تھی، وہ پہلے ہی وہ قدم لے چکے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کئی مرتبہ کہا ہے کہ جب آپ ایک مرتبہ خدا کی طرف قدم اٹھاتے ہیں تو خدا خود اپنے پاک روح کو بھیجتا ہے تاکہ وہ آئے اور آپ کے ساتھ رہے، جس کا مطلب ہے کہ خداوند خود دراصل آپ کے اندر رہ رہا ہے، اور ہمارے اندر پاک روح کے ساتھ رشتہ قائم کرنے کی وہ خواہش موجود ہونی چاہیے تاکہ ہم اس کی مرضی کو جان سکیں۔ اور میں ایک مرتبہ پھر سے دہراؤں گا کہ پاک روح کو پانے کے بعد ہم خدا کی پسند اور ناپسند کو جان سکتے ہیں۔ ہم جب چاہیں اس کے پاس جا سکتے ہیں اور اس سے پوچھ سکتے ہیں، اور ہم جب چاہیں اس سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ چیزوں کو ہم پر واضح کرے، ہمیں تعلیم دے اور خود ہماری رہنمائی کرے۔ اب اس سے پہلے کہ میں ہمارے پروگرام کا اختتام کروں، مجھے یہ موقع دیں کہ میں تمام لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، میں دعا کر سکوں کہ خداوند خود ہماری حوصلہ افزائی کرے، اور خداوند ان تمام لوگوں کو شفا دے جو شفا پانا چاہتے ہیں، اور ان لوگوں کو نجات دے جو نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں۔ ہمارے آسمانی باپ، میں اس مختصر وقت کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں جو ہم نے تیرے ساتھ گزارا۔ خداوند تو نے ہمیں دکھایا کہ ہمیں پاک روح کی ضرورت ہے تاکہ وہ آ کر ہماری قیادت کر سکے اور ہماری رہنمائی کر سکے، اور ہمیں کلام کی سچائیوں سے آگاہ کر سکے۔ خداوند ہمیں ایسے دل کی ضرورت ہے جو تجھے جاننا چاہتا ہو، جو ہمیں تیرے پاس لے کر آئے۔ خداوند میں تجھ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ تو ہمیں اپنے قریب لا، تو ہماری رہنمائی کر
اور ہمارے ساتھ ایک مضبوط رشتہ قائم کر تاکہ ہم تجھے جان سکیں۔ میں ان لوگوں کے لیے بھی دعا کرنا چاہتا ہوں جو بیمار ہیں۔ تو اپنا شفا والا ہاتھ ان سب لوگوں کی طرف بڑھا خداوند، تو ان میں سے ہر ایک کو چھو اور انہیں ہر طرح کی بیماریوں سے آزاد کر۔ خداوند میرا ایمان ہے کہ تو ہر اس چیز کو ہم سے دور کر دے گا جو کسی بھی طور پر ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ تو ہر اس چیز کو تباہ کر دے گا جو ہمیں نقصان پہنچا سکتی ہے۔ تو ہر اس چیز کو نیا کر دے گا جو ہمارے لیے بہتر ہے، اور خداوند تو سب کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دے گا۔ خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں، اور خداوند اب میں ان لوگوں کے جسموں اور ان کے ذہنوں، ان کی روحوں کو یہ حکم دیتا ہوں کہ یسوع کے نام سے یہ شفا پائیں۔ خداوند تیرا شکر ہو، میں جانتا ہوں کہ تو ابھی اسی وقت ان کی زندگیوں میں کام کر رہا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ ان میں سے بہت سے لوگ تیری حیرت انگیز قدرت کو محسوس کر رہے ہیں، اور خداوند میں ان تمام لوگوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں جن کی زندگیاں مشکلات سے گھری ہیں، جو اپنے آپ کو جکڑا ہوا محسوس کرتے ہیں، جنہیں کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا۔ خداوند میں تجھ سے منت کرتا ہوں کہ تو ان کی مدد کر۔ یہ تمام لوگ تیرے بڑے ہوئے ہاتھ کو اپنے درمیان کام کرتا دیکھیں، اور تو انہیں ہر طرح کی مشکلات سے آزاد کر، ہر اس پریشانی سے انہیں نکال جس سے وہ گھرے ہوئے ہیں، اور خداوند تو انہیں ایک مضبوط چٹان پر رکھ جو یسوع مسیح ہے، تاکہ وہ تجھ میں قائم رہ سکیں۔ خداوند میں تیری ساری قدرت کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، میں ہر اس چیز کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں جو تو اپنے لوگوں کے لیے کر رہا ہے۔ خداوند تیرا شکر ہو، یہ سب کچھ مانگتا ہوں یسوع مسیح کے عظیم نام سے، آمین۔ اس پروگرام میں شامل ہونے کا بہت بہت شکریہ، اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگلی مرتبہ پھر سے آئیں اور ہم یوحنا 7 باب کا مطالعہ ختم کر سکیں۔ آپ سے اگلی مرتبہ پھر ملاقات ہوگی۔ ہمارے پروگرام خدا اور انسان کا ملاپ میں شامل ہونے کا شکریہ۔ اگر آپ نے پاسٹر جوش کے ساتھ مل کے دعا کی ہے اور یسوع مسیح کو اپنے خدا اور نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کیا ہے، تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے قریبی چرچ جائیں تاکہ آپ یسوع مسیح کے متعلق مزید جان سکیں اور اس میں بڑھ سکیں۔ اگر پاسٹر جوش کے ساتھ دعا کرنے کے بعد خداوند نے آپ کو کسی بھی بیماری سے شفا دی ہے، تو برائے مہربانی اس چینل سے رابطہ کریں اور اپنی گواہی کو ان کے ساتھ بانٹیں۔ آپ کی گواہیاں دوسرے لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں گی، اور ان سے یسوع مسیح جو ہمارا نجات دہندہ ہے اس کے نام کو عزت و جلال ملے گا۔